क्वेश्चन जो आज़ाद पंजाब से हुए हैं पीटीआई बैक्ड उन पे जाल डाला जा रहा है, तो पीटीआई की क्या हिकमत अमली है उनको रोकने के लिए या उनको सेव करने के लिए? हो सकता है अगले 3-4 दिन में उनके लोग जो है वो गायब होना शुरू हो जाए। साहब, आप मुझे लग रहा है कि पीटीआई के स्पोक्समैन नहीं स्पोक्समैन नहीं, मैं सर आपसे एतराफ़ करूं, मैं हर सियासी जमात का तर्जुमान हूं और बनना चाहता हूं, हर शहरी का तर्जुमान बनना चाहता हूं, क्योंकि ये मेरे शहरी हैं, मेरी सियासी जमात। इन्फॉर्मेशन है ना, बात ये कि इन्फॉर्मेशन क्या इसके लिए क्या कर रही है पीटीआई? क्योंकि एक बहुत बड़ा पंजाब हमेशा एक जवाब ले लीजिए। पीटीआई इसके लिए वही कर रही है जिसकी बुनियाद पे ये आज़ाद जीतने में कामयाब हुए, जिसकी बुनियाद पे ये आज़ाद डटे रहे, जिसकी बुनियाद पे ये आज़ाद गायब होकर फरार होकर भी इलेक्शन जीतने में कामयाब हुए। डू यू थिंक कि पीटीआई स्टिल नीड्स समथिंग? जुनैरा, उन्होंने अपना फोटे अपना मेटल प्रूव नहीं कर दिया, क्या अभी भी उन्हें कुछ जाल फेंकने की जरूरत है? जुनैरा, Well, there is lot that has to be seen as yet. कौन से लोग हैं जिन पे मुकदमे हैं, वो मफरूर हैं and they are allowed to come into the assembly and sit in? कौन से हैं जिन पे अभी मुकदमे persist करेंगे, खास तौर पे 9 मई वाले जो मुकदमात हैं persist करेंगे और उनको इजाज़त नहीं मिलेगी कि वो आके बैठे? बहुत indecisive चीज़ें हैं अभी, उस वजह से भी पीटीआई इज़ इन नो पोजीशन टू फॉर्मुलेट जिसको आप कहें बड़ी डिसाइसिव कोई गवर्नमेंट पोजीशन, दिस एंड दैट। थिंग्स आर फ्लूइड फॉर देम। हाँ, वो उसके लिए जो पोस्चरिंग कर रहे हैं वो बहुत एग्रेसिव है और वो उसी की बेस पे यहाँ तक पहुँचे हैं, बट अभी टेक्निकलिटीज। ये जो पीटीआई के पंजाब के कैंडिडेट्स हैं, देखिए पीएमएलएन वो पंजाब जो है उस पर वो उनको मैनूवरिंग आती है। 2008 में क्यूली के 80 बंदे जीते थे, जिसमें से 62 वो तोड़ के ले गई थी पीएमएलएन। उसके बाद अभी रिसेंटली 20 बंदे उन्होंने तोड़े और उन्होंने अपने साथ मिलाए पीटीआई के सिटिंग एमपीएस जो पीटीआई के साथ अलाइन। पंजाब के डायनामिक्स मुख्तलिफ हैं सर, तो पीएमएलएन के लिए ये बड़ा इजी है, उनके पास बहुत बड़ी एक टीम है जो ये मैनूवरिंग करती है, और मुझे ये लग रहा है कि पीटीआई की मेजॉरिटी जो यहाँ से जीते हुए लोग हैं वो पीएमएलएन को अल्टीमेटली ज्वाइन करेंगे, क्योंकि वो हुकूमत ही पंजाब में बन रही है उनकी और वो फायदा भी लेना अगले 5 साल चलना भी है। में बैठ के उन्होंने 20 बंदे तोड़ लिए पीटीआई के अपोजिशन में। मेरा ख्याल है कि 10-20 से ज्यादा लोग नहीं टूटेंगे, क्योंकि इनकी पॉलिटिक्स जिस बुनियाद पे थी वो बुनियाद खत्म हो जाएगी, इनकी सियासत दफन हो जाएगी। नहीं, और आप इसमें ये भी याद रखें कि ये सारे कोई डाई हार्ड पीटीआई लोग नहीं हैं जिनको टिकट्स मिली हैं, मजबूरी में भी बहुत लोगों को टिकट्स देने पड़े हैं, लोगों के दोनों तरफ राब्ते भी हैं। सो ठीक है, जो बहुत डाई हार्ड होंगे वो अपना पोस्चर मेंटेन रखेंगे, लेकिन कुछ होंगे जो दूसरा ब्लॉक जाके ज्वाइन करेंगे। देखिए, जो इस टाइम मुल्क में सूरत हाल है और जो पॉलिटिकल रियलिटी है, कल भी इस पर बात हुई थी, उसमें पीटीआई एक बहुत बड़ा रोल उनका बन गया है हर वाले से। तो वो लोग जो अब उस और जो इस टाइम जो एक इलेक्टोरेट का मूड है वो भी सामने आ गया, उसमें भी कोई ढकी छुपी बात नहीं है। ये भी क्लियर है कि पीएमएलएन जो है उसने बहुत नुकसान उठाए हैं। बिल्कुल। तो इस वक्त अगर कोई ये देखे कि जी पावर डायनामिक्स क्या कह रही है कि आपको किधर ठहरना चाहिए, तो जो लोग पीटीआई की टिकट पे जीत के आए हैं, यानी कि आज़ाद उम्मीदवार पीटीआई की हिमायत से, उनके पास उस जमात में जाने का इंसेंटिव ये तो हो सकता है कि वो सरकार में है, लेकिन उन्हें ये भी पता है कि जो लॉन्ग टर्म ट्रेंड देख रहे हैं उधर बड़े मसाइल हैं, मुश्किल होगा। ये मैं यूं से अर्ज कर रहा था कि जो ट्रेंड सामने आया है वो एक मुस्तकबिल की नवीं सुना रहा है उन्हें, जिस बुनियाद पे वो डटे रहे या फरार रहे या ज़ेर-ए-ताब रहे, वो अब जीतने के बाद कैसे और क्यों कर नून लीग में जाएंगे, उनकी हल्के में साख क्या होगी, कितने ज़ेर-ए-ताब वोटर ने उन्हें वोट क्यों दिया है, लेकिन कितने ज़ेर-ए-ताब थे? करता हूं, वो पीपल्स पार्टी में शायद चले जाएं, वो काफ लीग में शायद चले जाएं, हत्ता कि टीएलपी में चले जाएं। नून लीग के यहाँ पीटीआई के आजाद उम्मीदवार का जाना तकरीबन नामुमकिन है। 10-20 एक्सेप्शन सियासत में कुछ 20 बड़ा चंक है, 10-20 का मार्जिन में इसलिए रख रहा हूं कि पंजाब की सियासत के डायनामिक्स फैमिलीज की वजह से कुछ मुख्तलिफ हैं, लेकिन 10-20 से ज्यादा मैं हिंसा 20 भी काफी नहीं है। अगर मुस्लिम लीग नून को पहले आपने प्लीज एक बात की थी डॉक्टर साहब, अगर आप मुझे इजाजत है, अभी भी बहुत सारे 15-15 16-16 पर्चे भी हैं जी हैं, और वो अपनी अभी तक कॉन्स्टिट्यूंसी में जा भी नहीं सकते। तो उनकी ये ख्वाहिश होगी कि वो कम अज़ कम गवर्नमेंट को ज्वाइन करें, और उसकी मैं सहूलत आपको बता देता हूँ। मसलन हाफिज़ फ़रज जीते हैं, पर्चे गायब हैं। अब ये जो गायब लोग हैं इनके लिए पनाहगाह क्या होगी, इनकी ये जो मसाइल हैं, ये पर्चे हैं, उन्हें हल मिलेगा केपीके में। केपीके में उनकी सरकार होगी,
وہاں انہیں شاہی پروٹوکول دیا جائے گا، یہ ان کے ہیروز ہوں گے، ان کی مہمان نوازی کی جائے گی، جیسے کہ کچھ عرصہ پہلے بھی حلف تو یہاں اٹھانا ہے نا جی، حلف وہ اگر یہاں آ کے پکڑے جاتے ہیں تو کے پی کے کیسے پہنچیں جیتے ہیں تو پنجاب میں رہنا ہے نا، کوئی کے پی میں جا کے وہاں پہ میں کہہ رہا ہوں کہ جب آپ زیر عتاب آتے ہیں، آفات میں آتے ہیں، تو آپ کچھ عرصے کے لیے ماضی میں بھی پی ٹی آئی کے رہنماؤں نے کے پی کے اسمبلی کا کیا تھا قیام کرنے کے لیے عارضی لیکن طور پر۔ آپ کو پہلے ایک دفعہ یہاں پہ نمودار تو ہونا ہے، اسمبلی تو جانا ہے، حلف تو اٹھانا ہے۔ اگر وہ کے پی کے چلے بھی جاتے ہیں، اگر ایم پی اے چلیے میں آپ کو اس کی خبر کی بنیاد پر ثبوت دیتا ہوں۔ آج 9 مئی کے واقعے میں کن 12 رہنماؤں کی ضمانتیں ہوئی ہیں؟ وہ کن سپیس پہ ہوئی ہیں؟ جی ہوئی ہیں نا ضمانتیں۔ آپ دیکھیں کہ آپٹکس کیسے بدل رہے ہیں، جب یہ لوگ باہر نکلیں گے، اپنے آپ کو فیس کریں گے، بیفور دی کورٹ آف لا سرنڈر کریں گے، ان کے پیچھے ایک مینڈیٹ ہے، آبویسلی ان کے لیے صورتحال وہ نہیں رہی جو پہلے تھی۔ دے آر ان اے بیٹر پوزیشن، کیونکہ ان کی جماعت نے جو ہے وہ پرفارم جو کیا ہے وہ جو توقعات تھیں ان سے کہیں بڑھ کر کیا ہے۔ تو پی ایم ایل این یا پیپلز پارٹی کے پاس سرکار کا انسینٹیو ہے، لیکن اس کے علاوہ اور زیادہ نہیں ہے، تو مشکل ہوگا۔ کچھ لوگ سرکار کے انسینٹیو سے موو کریں گے، لیکن جو وہ آزاد امیدوار ہیں، وہ جو 20 کا فگر میں لکھا ہوا ہے، ان کی زیادہ آسانی ہے، انہوں نے تو کر جانا ہے، وہ تو کر جائیں گے۔ اور میرے خیال میں اس کے بعد اگر وہ میجک نمبر پورا ہو بھی رہا ہے تو پھر اتنا ایشو ضرورت بھی نہیں ہے۔ اچھا عزیز صاحب، یہ پہلی جو عارف علوی والی آپ بات کر رہے تھے، اس میں یہ بات کہنا بہت ضروری ہے کہ جو لوگ توقعات لگا کے بیٹھے ہوئے یا انہیں کوئی بھی انفارمیشن آئی عارف علوی سے، تو عارف علوی کا ٹریک ریکارڈ دیکھیں، وہ تو جب صدر تھے اور جب انٹرم گورنمنٹ میں بھی انہیں صدر رہنے کا موقع ملا تو وہ ہمیشہ سے ایک پولیٹیکل ایکٹیوسٹ کی طرح بیہیو کرتے رہے ہیں۔ جب کچھ عام ایکٹس پاس ہوئے تھے تو انہوں نے کہا تھا میں معافی مانگتا ہوں، میں یہاں پہ تھا نہیں، میرے سگنیچر ہو گئے، اب آنے والے وقت میں جو بھی اس کے زیر عتاب آئے پلیز مجھے معاف کر دیجیے گا۔ تو میرا خیال ہے کہ ان کی تو اتنا سیاسی قد ہی نہیں رہا۔ عمران خان کا ان سے ناراض ہونا ایک بعد کی بات ہے، ایک الگ بات ہے، لیکن ان کا سیاسی قد یا ان کی پرفارمنس یہ ایسی نہیں ہے کہ ان سے کوئی رجوع کرے گا۔ اگر صرف پیغام رسانی کروانی ہے یا سہولت کاری کروانی ہے تو اس کے لیے تو سراج الحق صاحب نے بھی بڑی کوششیں کی تھی۔ تو مجھے لگتا ہے کہ عارف علوی ہیز ڈن نتھنگ فار پی ٹی آئی اینڈ بینگ اے پرائم منسٹر۔ آخری جاتے جاتے کیونکہ مہینے 2 رہ گئے، میرا مارچ میں الیکشن ہے سینٹ کی یا اگلے مہینے جی، اگلے مہینے، تو ان کے پاس اپنی پارٹی میں واپس آنا، تمام پچھلے الزامات کو دھونا، کوئی آؤٹ آف وے جا کے وہ کوئی ایسی حرکت کر سکتے ہیں، اسمبلی کا اجلاس نہ بلائیں، حلف کے میں نے نہیں لینا، کوئی چیزیں ابھی تو ہے نا۔ اگر وہ اتنے اگریسو ہوتے تو وہ جس وقت 9 میں ہوا تھا تو اس وقت بھی ایک سٹینڈ لیتے اپنی پارٹی کے لیے، تو انہوں نے وہ چاہتے ایگزیکٹلی وہ اب مینڈیٹ ہے پی ٹی آئی کے پاس، اب ان کے پاس بھی ایک یہ کہنے کو ہے کہ یہ ایک منتخب لوگ ہیں، ان کے ساتھ کیا جائے۔ پہلے بھی وہ آپ کو پتا میں ایک سوال کر لوں جی، لیکن ان کی کریڈیبلٹی ڈاؤٹ فل ہے نا پی ٹی آئی کی نظر میں۔ میں نے بڑی دیر خاموشی اس لیے رکھی کہ یہ بحث کسی نکر لگ جائے۔